वेलकम बैक। टोरंटो और जीटीए इतवार की सपहर कई घंटों के लिए मौसम सरमा के सफरी एडवाइजरी के तहत थे। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। टोरंटो और जीटीए इतवार की सपहर कई घंटों के लिए मौसम सरमा के सफरी एडवाइजरी के तहत थे। एनवायरनमेंट कनाडा ने खबरदार किया था कि बाज़ औक़ात शदीद बर्फबारी और 60 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली मगरबी हवाओं की वजह से हद निगाह कम हो जाएगी। माहिरीन का कहना था कि बर्फबारी के साथ साथ कुछ सख्त सर्दी भी आती है, क्योंकि तेज हवाएं इतवार की रात -8 और -10 के दरमियान महसूस करेंगी। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से पीर के रोज शहर का दर्जा हरारत ज्यादा से ज्यादा -1 और कम से कम -6 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने की तवक्को है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से हिंदुस्तान पर एक कैनेडियन के कत्ल में मदद करने का इल्ज़ाम लगाने के बाद माहिरीन कनाडा से कशीदगी को कम करने पर जोर दे रहे हैं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से हिंदुस्तान पर एक कैनेडियन के कत्ल में मदद करने का इल्ज़ाम लगाने के बाद माहिरीन कनाडा से कशीदगी को कम करने पर जोर दे रहे हैं। कनाडा के हुक्काम अपने हिंदुस्तानी हम मनसबों को कानून की हुक्मरानी पर वर्कशॉप की पेशकश कर रहे हैं, कम अज़ कम जैसा कि कनाडा से देखता है। यहाँ तक कि जब सिर्फ अलहदगी पसंदी पर कशीदगी भड़क रही है। सीनियर ब्यूरोक्रेट वेल्डन एप ने इस माह मेंबरान पार्लियामेंट को बताया कि हिंदुस्तान इंतहा पसंदी या यहाँ तक कि दहशत गर्दी की तारीफ कैसे करता है, हमारे कानूनी निज़ाम में हमेशा शुमार नहीं होता है। जस्टिस कनाडा ने और माजी में RCMP ने हिंदुस्तानी हुकूमत के साथ मौसर तरीके से वर्कशॉप्स की हैं, ये बताने के लिए कि कानूनी तौर पर हमारे मयारात क्या होंगे। गुज़िश्ता जून में सिख कम्युनिटी के रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर को सुरे BC में उनके गुरुद्वारे के बाहर गोली मारकर हलाक कर दिया गया था और उनके हामियों ने फौरी तौर पर भारत पर इल्ज़ाम लगाया था। कनाडा के हुक्काम ने तब से हिंदुस्तानी हम मनसबों से बेहतर ताउन का मुतालबा किया है, जो इल्ज़ाम लगाते हैं कि कनाडा बहुत कम सबूत फराहम कर रहा है। माहिरीन का कहना है कि अब वक्त आ गया है कि दोनों फरीक सिफारती और तिजारती ताल्लुकात की बहाली के लिए काम करें। उन्होंने कहा कि इनमें बहुत कुछ मुश्तरका है। जौहरी तवानाई के ताउन, दौलत मुश्तरका की इक़दार और तारकीन वतन के ताल्लुकात पर तिजारत के मौक़े बहुत ज़्यादा हैं। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि रूसी जेल में एलेक्सी नावाल्नी की मौत की खबरें अफसोसनाक और हौलनाक हैं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि रूसी जेल में एलेक्सी नावाल्नी की मौत की खबरें अफसोसनाक और हौलनाक हैं। अपोजिशन लीडर के अहल खाना और तमाम लोगों से ताज़ियत करते हैं जो इंसाफ के हुसूल के लिए उसकी हिमायत करते हैं। ट्रूडो ने नावाल्नी को ऐसे शख्स के तौर पर बयान किया जो रूस और रूसियों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए गैर मामूली हिम्मत के साथ खड़ा था। उन्होंने मज़ीद कहा, हम जानते हैं कि ये व्लादिमीर पुतिन को कितना डराता रहता है। विनीपेग चैम्बर ऑफ कॉमर्स में एक हजूम से खिताब करते हुए ट्रूडो ने कहा कि इसमें कोई सवाल नहीं है कि नावाल्नी को मालूम था कि ये नतीजा हमेशा एक इम्कान रहेगा। ट्रूडो ने सोशल मीडिया पर इससे कबल की एक पोस्ट में कहा था कि रूस में बदउनवानी के खिलाफ जंग लड़ने वाले नावाल्नी को पहले कभी भी कैद नहीं होना चाहिए था। उन्होंने कहा, ये एक अहम याद दहानी है कि हमें हर जगह जमहूरियत को फ़रोग़ देने, उसकी हिफाजत और दिफा करते रहना चाहिए। ऐसा ना करने के नताइज संगीन है। ट्रूडो बैनुल अक़वामी रहनुमाओं और पुतिन की हुक्मरानी के मुखालिफ दीगर अफराद में शामिल है जो नावाल्नी के काम की तारीफ और हिमायत का इजहार कर रहे हैं और खबर के बाद हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं। रूस की जेल एजेंसी ने कहा कि नावाल्नी, जो आर्कटिक की एक ताज़ीरी कॉलोनी में 19 साल की सज़ा काट रहे थे, जुमे को इंतकाल कर गए। वज़ीर ख़ारजा मेलानिया जूली ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में कहा कि नावाल्नी की मौत की इत्तला पुतिन की जाबिराना हुकूमत की दर्दनाक याद दहानी है। उन्होंने कहा कि रूसी अवाम के लिए एक बेहतर, ज़्यादा जमहूरी मुस्तकबिल की उम्मीद में अपनी आज़ादी दी। सेहोनी फ़ौज की गज़ा में वहशियाना कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। इमदादी ट्रकों पर खुराक लेने के लिए आने वाले फ़लस्तीनियों को भी इस्राएली फ़ौज ने फायरिंग का निशाना बना डाला। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। सेहोनी फ़ौज के गज़ा में वहशियाना कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। इमदादी ट्रकों पर खुराक लेने के लिए आने वाले फ़लस्तीनियों को भी इजरायली फ़ौज ने फायरिंग का निशाना बना डाला। ब्राज़ीलियन सदर का कहना है कि इजराइल गज़ा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी करके हिटलर का किरदार अदा कर रहा है। गज़ा में नस्ल कुशी को ब्राज़ील के सदर ने होलोकॉस्ट से तशबीह दे दी। अरब मीडिया के मुताबिक वस्ती गज़ा की पट्टी में नसीरात अल ज़ाबिदा और दीर अल बलह पर इजरायली बमबारी के नतीजे में 70 अफराद शहीद हो गए, जबकि बमबारी के नतीजे में दीगर दर्जनों अफराद जख्मी हुए। हलाक और जख्मी होने वालों में ज़्यादातर बच्चे और ख़वातीन हैं। एजेंसी ने मज़ीद कहा कि शुमाली गज़ा की पट्टी के इलाकों पर इजरायली बमबारी के नतीजे में 5 शहदा की लाशें निकाल ली गईं, जबकि इजरायली बमबारी में अल शुजाइया, अल जैतून, तल अल हवा के महलों को निशाना बनाया गया।
غزہ کی پٹی کے جنوب میں ایجنسی نے اطلاع دی کہ خان یونس پر مسلسل اسرائیلی بم باری کے بعد 16 شہدا کی لاشیں اسپتال پہنچائی گئیں۔ دوسری جانب غزہ میں امدادی عمل رکنے کے باعث حالات خراب ہیں، خاص طور پر غزہ کے شمال میں بنیادی اشیاء کے حصول کے لیے لوگوں کو سخت مشکلات کا سامنا ہے۔ ایسی صورتحال میں عالمی تنظیموں نے فوری طور پر امداد کی اپیل کی ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق غزہ کے شمال میں فلسطینی اپنے بچوں کو جانوروں کی غذا دینے پر مجبور ہیں، جبکہ امدادی ٹرکوں کے منتظر لوگوں پر اسرائیلی فورسز فائرنگ بھی کر رہی ہے۔ گزشتہ کئی دنوں کے دوران اسرائیلی فورسز نے امدادی ٹرکوں کے منتظر فلسطینیوں پر فائرنگ کی۔ رپورٹس کے مطابق غزہ میں بدترین اسرائیلی آپریشن کے باعث امدادی تنظیموں کو کام کرنے میں سخت مشکلات ہیں۔ قبل ازیں فلسطینی صدر محمود عباس نے اتوار کے روز کہا تھا کہ اسرائیلی حکومت غزہ کی پٹی، خاص طور پر رفح پر اپنی جنگ جاری رکھنے پر اصرار کر رہی ہے۔ فلسطینی خبر رساں ایجنسی کے مطابق فلسطینی قیادت کی ملاقات کے دوران محمود عباس نے کہا کہ نتن یاہو کی حکومت اور قابض فوج اب بھی غزہ کی پٹی کے مختلف شہروں بالخصوص رفح شہر پر اپنی جارحانہ جنگ جاری رکھنے پر اصرار کرتی ہے، جس کا مقصد رفح سے لاکھوں فلسطینیوں کو بے گھر کرنا اور ان کی جبری بے دخلی کی راہ ہموار کرنا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی حملوں میں فلسطینی شہادتوں کی تعداد تقریباً 28,000 سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ 68,000 زخمی ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب ایتھوپیا میں افریقی یونین کانفرنس سے خطاب کے دوران برازیل کے صدر لولا ڈی سلوا کا کہنا تھا کہ تاریخ غزہ کی اس وحشیانہ جنگ کی مثال نہیں پیش کر سکتی۔ جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے وہ ماضی میں کبھی نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا اس وقت غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ نسل کشی ہے۔ اسرائیل غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کر کے ہٹلر کا کردار ادا کر رہا ہے۔ غزہ جنگ ویسی ہی ہے جیسا ہٹلر نے یہودیوں کے ساتھ کیا تھا۔ برازیلی صدر کے بیان پہ رد عمل دیتے ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے کہا ہے برازیلی صدر کا بیان ہولوکاسٹ کو معمولی بنانا ہے، ان کا بیان یہودیوں پر حملہ ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اسرائیل کا نازیوں اور ہٹلر سے موازنہ کرنا سرخ لکیر عبور کرنا ہے۔ برازیلی صدر کا بیان اسرائیل کے حق کے دفاع پر حملہ ہے۔ روس نے یوکرین کے خلاف جاری جنگ میں 9 ماہ بعد بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے اہم قصبہ ایوڈیوکا پر قبضہ کر لیا اور کہا کہ متعدد یوکرینی فوجی علاقے میں موجود ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ روس نے یوکرین کے خلاف جاری جنگ میں 9 ماہ بعد بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے اہم قصبے ایوڈیوکا پر قبضہ کر لیا اور کہا کہ متعدد یوکرینی فوجی علاقے میں موجود ہیں۔ روس کی وزارت دفاع نے کہا کہ اس کی فوج نے 1000 کلومیٹر پر پھیلے ہوئے اہم علاقے میں 8.6 کلومیٹر تک پیش رفت کی ہے اور روسی فوج نے خون ریز لڑائی کے بعد فتح حاصل کی، جہاں قصبے پر قبضہ کر لیا جو مکمل طور پر آبادی سے خالی ہو چکا تھا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایوڈیوکا بدترین جنگی میدان میں سے ایک تھا جہاں سے یوکرین کی فوج دستبردار ہو گئی ہے اور یہ مئی 2023 میں بخمت شہر پر قبضے کے بعد بڑی فتح ہے۔ دوسری جانب یوکرین نے بیان میں کہا کہ اپنے فوجیوں کو واپس بلایا ہے تاکہ مہینوں سے جاری جنگ کے گھیرے سے بچایا جائے، جبکہ پیوٹن نے ایوڈیوکا پر قبضے کو اہم فتح سے تعبیر کیا ہے اور اپنی فوج کو مبارکباد دی۔ کرملن کی ویب سائٹ میں جاری بیان میں کہا گیا کہ ریاست کے سربراہ نے روسی فوجیوں کو ان کی کامیابی پر مبارکباد دی ہے اور یہ اہم فتح ہے۔ رپورٹ کے مطابق مذکورہ خطہ روس کو صنعتی خطہ ڈونباس پر مکمل تسلط حاصل کرنے کے لیے یہ فتح اہمیت کی حامل ہے۔ روسی وزارت دفاع کے ترجمان ایگور کوناشینکوف کا کہنا تھا کہ قصبے کو دہشت گردوں سے مکمل پاک کرنا، وہاں موجود یوکرینی فوج کو روکنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں جو ایوڈیوکا کوک اور کیمیکل پلانٹ سے جڑا ہوا ہے۔ یوکرین کی جانب سے روسی دعووں پر سرکاری سطح پر کوئی رد عمل نہیں دیا گیا، جبکہ روسی ٹیلی ویژن میں ایوڈیوکا اور کوک پلانٹ میں یوکرین کا جھنڈا اتار کر روسی جھنڈا لہراتے ہوئے دکھایا گیا۔ روس نے اس قصبے سے یوکرین کی دستبرداری کو افراتفری میں بے دخلی سے تعبیر کیا ہے کیونکہ متعدد فوجی اور اسلحہ پیچھے رہ گیا ہے، تاہم یوکرینی فوج کا کہنا تھا کہ وہاں پر فوج کا جانی نقصان ہوا ہے لیکن دستبرداری کے بعد حالات بہتر ہیں۔ خیال رہے کہ 2 برس قبل فروری 2022 میں روسی صدر ولادیمیر پیوٹن نے اپنی فوج کو یوکرین پر حملے کا حکم دیا تھا، جس کے بعد جنگ میں شدت آ گئی اور امریکہ سمیت مغربی ممالک نے روس سے تجارتی تعلقات منقطع کر دیے تھے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کنول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔